मां सजदा कया आहिनि। उन सां गॾु हुन जे अंदरि इहो ज़िमेदारी जो अहसासु हुयो त मुंहिंजी औलाद आहे, उनजी तइलीम ऐं तरबियत जो मूंखे ख़्यालु रखिणो आहे। हुनखे इहो ख़्यालु थियो त मुंहिंजो अबो अम्मा आहे, उनजी ख़िदमत करणी आहे। इहा आहे सचाई। इहा छा आहे? इहा आहे सचाई। इहा आहे सचाई। इन सचाईअ खे ख़ुदा पसंदि थो करे। सिधा थियो वकूनू मा सादिकीन, जेके सचनि सां ख़ुदा रहण जो हुकुम ॾिनो आहे, उन्हनि जी वस्फ़ इहा हूंदी आहे। इहो ज़िंदगी गुज़ारण को खॿे हथ जो खेल न आहे जो मां पंहिंजे कुल्हे ते अटो ॿधी निकिरां ऐं वञी जंग में वेही रहां या 3-3 महीना वटां गश्त कंदो ऐं पोइ ते घर जी ख़बर ई न हुजे। इहो ज़िम्मेदार फ़र्द न आहे दोस्तो। असांखे पंहिंजे तरीक़त में इन जी तलक़ीन न आहे कई। इज़त, मां ॻाल्हि पियो कयां त क़ब्र में इज़त कंहिंजी पई थिए। मां अर्ज़ पियो कयां त महशर जे मैदान में इज़त कंहिंजी पई थिए। इन जे करे इसलिए सब मेरे भाइयों, अपने अंदर ये चीजें पैदा करने की हम सबको जरूरत है। इसके बगैर हमारे मुआशरे में तरतीब नहीं आएगी, हमारे हालात में तब्दीली नहीं आएगी, हमारे अंदर बेहतरी नहीं आएगी। देख रहे हैं हम कि इबादत गुजार पहले से ज्यादा है। कराची में जाएं, मस्जिदें भरी हुई है। जुम्मा नमाज के लिए निकलो तो आप किसी चौराहे पर फंस जाते हैं कि भाई वो मेन रोड जो है, बड़ा रोड, वो जुम्मा नमाज पढ़ने वालों ने बंद कर दिया है। 40-40 मिनट लोग खड़े हैं। इतने नमाजी माशाल्लाह है, अल्लाह उनको और तौफीक दे। उम्रा पर जाने वालों की तादाद पहले से बढ़ गई है, अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी बात है। हज करने वाले शौकीन और अपनी मोहब्बत और इश्क में जाने वाले भी बहुत ज्यादा हैं। लेकिन इसके साथ जिस चीज की तरफ मैं इशारा कर रहा हूं, कोई फारसी नहीं बोल रहा हूं, और भी करने के काम हैं। एक जल्दबाज इंसान उन जिम्मेदारियों से अपनी गर्दन छुड़ाने की कोशिश मत करो। अगर मुमताज काफिले का फर्द बनकर कयामत के दिन सुरखरू होना चाहते हो खुदा की बारगाह में, तो ये सारे हुनर हम और आपको सीखना पड़ेगा। आपने सुना होगा वो बुखारी शरीफ की हदीस में कि 3 लोग जा रहे थे। वो जाते जाते रास्ते में बारिश होने लगी, शदीद बारिश हुई, और इतनी बारिश हुई कि वो भीगने लगे। तो उनको कोई छुपने के लिए साया नहीं मिला, तो एक गार में घुस गए ताकि वो लम्हे, वो घड़ियां अंदर गुजारे। जैसे रात बारिश हो रही थी, हम दुआएं कर रहे थे, तो वो भी अंदर घुस गए और सोचा कि जब तक बारिश रुक जाए तब तक गार के अंदर रहते हैं। खुदा की करनी ऐसी हुई कि बारिश की ज्यादती की वजह से, मूसलाधार बारिश की वजह से, ऊपर से कोई बहुत बड़ा पत्थर लड़क कर नीचे आ गया। वो लड़कते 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 उस गार के दहाने पर इस तरह आकर बैठ गया कि उस गार का दहाना बंद हो गया। ये कौन फरमा रहा है? बनी इसराइल का वाकया हमारे प्यारे नबी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बयान कर रहे हैं। और मैं क्या बात अर्ज कर रहा हूं कि सच्चे लोग कौन होते हैं। और ये आज इस क्या अर्ज कर रहा है कि इबादतें एक जगह है, उसके साथ सच्चाई की बात हो रही है। और ये अर्ज करना चाह रहा हूं कि खुदा कहता है कि सच्चों के साथ रहो। समझ में आ रही है बात आपको? तो गार में वो महसूर हो गए, बारिश रुक गई, बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा है। उन्होंने अंदर से उस पत्थर को धकेलने की कोशिश की, लेकिन वो मनो वजनी पत्थर हिल के नहीं दे रहा था। बहुत कोशिश की, मायूस होकर बैठ गए, दुआएं करने लगे। वो दुआ की बाद भी वो पत्थर हिल के नहीं दे रहा था। तो एक शख्स ने मशवरा दिया कि शायद खुदा को ऐसी चीज जो सबसे ज्यादा पसंद है उसका वास्ता हम दें, तो हो सकता है खुदा हमारी ये मुसीबत टाल दे। उनमें से एक ने कहा कि हाँ, मुझे ये एक चीज समझ में आती है कि खुदा को सच्चाई से प्यार है। खुदा को सच्चाई से प्यार है। आओ आज खुदा के सामने सच बोलते हैं। उसने हाथ उठाया, वो कहने लगा कि परवरदिगार, मैं गुनहगार बंदा हूं, मैंने सैकड़ों गुनाह किए हैं,
لیکن ایک مرتبہ ایسے ہوا کہ ایک مزدور میرے پاس آیا، اس نے کام کرنا تھا، اور کام کرنے کے بعد مجھے اس کو کچھ چاول دینے تھے، سا، ایک ٹویا، اردو میں اس کا ترجمہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، مجھے یہاں اس سے زیادہ۔ تو جب وہ کام کرتے کرتے ہماری کس بات پر کچھ ناراضگی ہو گئی، کوئی گفتگو ہوئی، اور وہ کام ختم کرنے کے بعد اس نے پیسے نہیں لیے، وہ چلا گیا۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ خیال آیا کہ ان چاولوں کا میں کیا کروں۔ کہتا ہے کہ وہ موسم ایسا تھا کہ چاول کاشت کیے جا سکتے تھے، میں نے کاشت کر کے وہ چاول زمین میں ڈال دیے۔ خدا کی شان، وہ بہترین فصل ہوئی، اتنی اچھی فصل ہوئی کہ وہ جب میں نے بیچا اس کو کافی پیسے مل گئے۔ ان پیسوں کے بدلے میں نے بھیڑ اور بکریاں خرید لی، اور وہ بھیڑ بکریاں ایک دو نہیں تھی، کافی بھیڑ بکریاں تھیں۔ اب میں اپنے ہی خیال میں لگا ہوا ہوں، بھیڑ بکریاں وہاں ہیں۔ بڑے عرصے کے بعد اس مزدور کو یاد آیا کہ بھائی میں نے تو اس سے مزدوری نہیں لی تھی۔ وہ میرے پاس آیا اور مجھے کہا کہ بھائی وہ جو ایک سا ٹویا یعنی کہ 2-3 کلو چاول جو میرا تمہاری طرف بنتا ہے وہ مجھے دے دو، مجھے ضرورت ہے۔ تو کہتا ہے کہ میرے دل میں یہ خیال آیا کہ جھوٹ بولنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں نے اس کو کہا کہ یہ بھیڑ، یہ بکریاں، یہ پورا ریوڑ تمہارا ہے۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ بھائی یہ میں نے تو ایک سا کا کہا ہے، یہ بھیڑ بکریاں کہاں سے آ گئی؟ اس نے کہا میرے بھائی تم چلے گئے تھے، لیکن وہ چاول میرے پاس تھے تو میں کھا بھی نہیں سکتا تھا، استعمال بھی نہیں کر سکتا تھا، بیچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میرے دل میں آیا کہ میں ان کو کاشت ہی کر لوں۔ وہ کاشت ہو گئے اور ان کو بیچ کر یہ بھیڑ بکریاں آ گئی۔ تو اس نے وہ بھیڑ بکریاں لی اور وہ چلا گیا۔ اے میرے پروردگار، یہ عمل اگر تیرے پاس اچھا ہے تو اس مصیبت کو ٹال دے۔ تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دعا جیسے ہی اس نے پوری کی تو اس پتھر میں حرکت پیدا ہوئی، وہ تھوڑا سا ہل گیا، ہٹ گیا۔ یہ سچائی والی دعا، ہم سوچتے ہیں دعا قبول کیوں نہیں ہوئی ہے، ہم شکوہ کرتے ہیں۔ یہ سچائی والی دعا، سچوں والی دعا، ذمہ دار فرد کی دعا، اپنے پیٹ کے اور حرص کے پیچھے بھاگنے والا تو ہر کوئی ہوتا ہے، اوروں کے حق کا خیال رکھنے والا ہر کوئی نہیں ہوتا۔ اور ہم اور آپ کو آج یہ